बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एमएच नादिर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल एस्ट्रो नेक्स्ट। ये हफ्ता कैसा रहेगा? हमारा ये हफ्ता होगा 16 जनवरी से 22 जनवरी के दरमियान। तो सबसे पहले शुरू करते हैं बुर्ज हमल एरीज से। उल्टी हरकत में अपने से पिछले वाले बुर्ज बुर्ज सरतान में दाखिल हो चुका है, और एस्ट्रोलॉजी का असूल ये है कि सियारा वापस पिछले बुर्ज में दाखिल हो जाए तो खराबी में इजाफा हो जाता है। किसी भी किस्म की सवारी, कार, बाइक, बस वगैरह में सफर तेज रफ्तारी से गुरेज करना पड़ेगा। उसके अलावा तामीराती काम करने वालों को भी मोहतात रहना पड़ेगा, चोट लगने का खतरा हो सकता है। वालदा की सेहत पर नजर रखना होगी, खानदानी इख्तलाफात से दूर रहना होगा। माली एतबार से ये हफ्ता अच्छा गुजरेगा, पैसा मिलने के जराये में इजाफा होगा, काम बढ़ेगा, जाती काम करने वालों को फवायद हासिल होंगे। खाने के काम से ताल्लुक रखने वालों को प्रॉफिट मिलेगा। गारमेंट्स, कपड़े, ज्वेलरी वगैरह का काम करने वालों को भी फवायद हासिल होंगे। अज़दवाजी मामलात में बड़ी खुशी मिलेगी और गहरा कुर्ब हासिल होगा। रिश्ते तय करने में आसानी मिलेगी और काम बन जाएगा। मोहब्बत के मामलात में सियारे खामोश हैं, जैसा सलूक करोगे वैसा ही जवाब मिलेगा। दफ्तरी मामलात में बेहतरी हासिल रहेगी। सफरी मामलात में सियारा मुश्तरी की पोजीशन किसी रुकावट की जानिब दिखाई दे रही है। आर्मी से मुतल्लिका लोगों के तबादले का मुकम्मल इम्कान नजर आता है। कोई मजबूर दोस्त अपनी मजबूरी आपसे बयान करेगा और इमदाद का तलबगार भी रहेगा। शम्स और अतारद की पोजीशन अच्छी पोजीशन हुकूमती अफराद के लिए साजगार साबित होगी। से ये तालीमी लिहाज से बड़ी कामयाबी भी मिलेगी। सेहत के मामलात में तंदुरुस्ती हासिल होगी। बुर्ज सौर टॉरस 16 जनवरी से 22 जनवरी के दरमियान बुर्ज सौर का सियारा जोहरा अच्छी पोजीशन से गुजर रहा है। कोई उम्मीद पूरी होने का इम्कान नजर आता है। दोस्तों से ताल्लुक रखने वाले मामलात में कोई खुशी की खबर मिलेगी। नई दोस्ती की शुरुआत करने के लिए सोशल मीडिया पर दोस्त बनाने, बिलखुसूस खवातीन दोस्त बनाने में कामयाबी हासिल होगी। अजीजों से ताल्लुकात में इज्जत भी मिलेगी। दावत पर जाने का मौका भी मिलेगा। माली एतबार से ये हफ्ता बेहतर गुजरेगा। काम के बारे में नए मौके हासिल होंगे। रोजगार की तलाश करने वालों को रोजगार मिलेगा। नौकरी हासिल करने की ख्वाहिश रखने वालों की उम्मीद पूरी हो जाएगी। दफ्तरी मामलात में आसानी हासिल रहेगी और साथ काम करने वालों के अलावा ऑफिसरों का तावन भी हासिल रहेगा। कारोबार करने वालों को इजाफी आमदनी का होने का इम्कान भी रहेगा। जखीरा अंदोजी करने वाले और 2 नंबर कामों से पैसा हासिल करने वालों को भरपूर फवायद हासिल होंगे। रिश्वत खोरों की चांदी हो जाएगी। अज़दवाजी मामलात में शरीक हयात से तावन भी मिलेगा और घरेलू जिंदगी में आसानियां पैदा होंगी। मोहब्बत करने वालों के लिए अच्छी खबर है। महबूब से राबतों में तेजी पैदा होगी और मुलाकातों का सिलसिला बढ़ेगा। सफरी मामलात में किस्मत साथ दिखाई दे रही है। गैर मुल्की सफर में बेहतरी रहेगी और अंदरून मुल्क सफर के बारे में एहतियात से काम लेना पड़ेगा। छोटे बहन भाइयों से हल्की फुल्की नोक झोंक का इम्कान भी रहेगा। आर्ट के शोबे से ताल्लुक रखने वालों को बड़ी कामयाबी मिलेगी। आर्ट का सियारा बुलंदी पर है। सेहत के मामलात भी इस हफ्ते बेहतर रहेंगे। बुर्ज जोजा जमनाय 16 जनवरी से 22 जनवरी के दरमियान बुर्ज जोजा वालों को अपनी शख्सियत में कुछ तब्दीली महसूस होगी। दूसरों से फखरी अंदाज में पेश आएंगे और अनापसंदी के रुझान में इजाफा होगा। माली लिहाज से यह हफ्ता पैसे के मामलात में जोहरा और मरीख की बेहतर पोजीशन की वजह से बेहतर गुजरेगा, मगर सियारा मरीख चूंकि आपके माली बुर्ज में उल्टा होकर आया हुआ है तो आपको इजाफी अखराजात से पाला भी पड़ेगा। बिलखुसूस घर के मामले में या सवारी के मामले में पैसा तेजी से खर्च हो सकता है। घर में कुछ ना कुछ खराब जरूर होगा जिस पर पैसा लग सकता है। कारोबारी लोगों को प्रॉफिट मिलेगा और काम के मामलात में बेहतरी हासिल रहेगी। आपके अज़दवाजी मामलात का सियारा मुश्तरी उल्टी हरकत में है। एक दूसरे से इख्तलाफात और बातों बातों में तल्ख कलामी का इम्कान भी रहेगा। शरीक हयात से ताल्लुकात को मामूल पर रखने की जरूरत पड़ेगी।
محبت کے معاملات میں اچھی اچھی باتیں ہوں گی، اچھی خبر ملے گی، محبوب سے قلبی سکون حاصل ہوگا، تحفہ بھی مل سکتا ہے، خوبصورت اور مہنگی چیز لینے کا رجحان اور شوق پیدا ہوگا، سفری معاملات میں کامیابی ملے گی اور مقصد پورا ہوگا، روحانیت میں دلچسپی بڑھے گی، دفتری معاملات میں دوسروں سے شکایت رہے گی اور کام کے معاملے میں سست روی رہے گی، صحت کے معاملات میں سخت محتاط اور ہوشیار رہنا ہوگا، بخار کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ برج سرطان کینسر 16 جنوری سے 22 جنوری کے درمیان۔ برج سرطان والوں کا مزاج ذرا ذرا سی باتوں پر برہم ہو سکتا ہے، لوگوں سے تعلقات کے معاملات میں درگزر سے کام لینا ہوگا، دوسروں سے مذاق مذاق میں جھگڑا ہونے کا امکان رہے گا، خاص طور پہ ازدواجی معاملات میں عطارد اور مریخ دشمن سیاروں کی پوزیشن ہنگامہ کھڑا کرے گی، اپنے گھر کے ماحول کو پرسکون رکھنا ہوگا، اب آپ کے ہاتھ میں ہے، محبت کے معاملات میں بھی سیارے خرابی کی طرف جاتے دکھائی دے رہے ہیں، محبوب سے تعلقات میں کشیدہ صورتحال سے واسطہ پڑے گا، کشیدگی ہر حال میں پیدا ہوگی، تاہم کوشش کریں کہ کم از کم تعلقات جاری رہیں اور کسی قسم کا خاتمہ نہ ہو، پیسے کے معاملے میں ضرورت سے زیادہ سرمایہ کاری کرنا نقصان دہ ثابت ہوگا، مگر سرمایہ لگانے والوں کو نقصان کا خطرہ درپیش ہوگا۔ سٹاک مارکیٹ والوں کے لیے یہ ہفتہ ملا جلا گزرے گا، حساس طبیعت رکھنے والی خواتین کے لیے یہ ہفتہ جذباتی بحران لائے گا اور دلی طور پہ کوئی صدمہ مل سکتا ہے، سفری معاملات میں سیارہ زہرہ خوشی کی خبر لائے گا، سیاسی افراد کے لیے یہ ہفتہ اچھا گزرے گا اور سیاسی لوگوں کو جوڑ توڑ میں کامیابی حاصل ہوگی، قانونی معاملات میں رکاوٹ اور گواہوں کی عدم دستیابی کا امکان رہے گا، دفتری معاملات میں احتیاط کی ضرورت ہوگی، مجموعی طور پہ سرطانی افراد کے لیے یہ ہفتہ احتیاط طلب رہے گا، صحت کے معاملات میں خونی امراض والوں کو ہوشیار رہنا ہوگا۔ برج اسد لیو 16 جنوری سے 22 جنوری کے درمیان۔ برج اسد والوں کے مالی معاملات کے بارے میں سیاروں کی چال سود مند دکھائی دے رہی ہے، پیسے کے لین دین میں اور ریکوری کے معاملات میں آسانی ملے گی، کاروبار کرنے والوں اور سرمایہ کاری کرنے والوں کے لیے اچھی خبر ہے، پیسہ حاصل ہوگا، اچھا پرافٹ بھی مل سکتا ہے، کاروبار سے تعلق رکھنے والی خواتین کا کام بڑھے گا، تاہم اس کے ساتھ ساتھ شاپنگ کا رجحان میں بھی اضافہ ہوگا، ازدواجی معاملات میں یہ ہفتہ مناسب گزرے گا، شریک حیات کا رویہ مناسب رہے گا، محبت کے معاملات میں سیارہ مخالف سمت جاتے دکھائی دے رہے ہیں، آپ اپنے محبوب سے تعلقات کو نارمل رکھنے کی کوشش کرنی پڑے گی، آفس کے معاملات میں تحریری کاموں کا بوجھ بڑھے گا اور بڑے افسران کی طرف سے آپ کی صلاحیتوں کا اعتراف بھی کیا جائے گا، قرض کے معاملات میں مقروض لوگوں کو مخالفانہ رویے سے واسطہ پڑے گا، قرض کا تقاضا وبال جان بھی بن سکتا ہے، عدالتی معاملات میں سخت قسم کی رکاوٹ رہے گی، جن لوگوں کی دشمنی چل رہی ہے ان کو مخالفین کے کاری وار سے بچنے کی ضرورت ہوگی، آرمی سے متعلقہ جوانوں پر سیارہ مریخ کی گردش سختی لائے گی، تعلیم کے معاملات میں یہ ہفتہ اچھا گزرے گا، سفری معاملات میں الٹا سیارہ ہونے کی وجہ سے سفر میں کوئی نہ کوئی رکاوٹ ضرور ہوگی، صحت پر توجہ کی ضرورت ہے، خاص طور پہ بلڈ پریشر اور امراض قلب والوں کو محتاط رہنا پڑے گا۔ برج سنبلہ ورگو 16 سے 22 جنوری کے درمیان۔ برج سنبلہ والوں کے لیے مالی اعتبار سے سود مند سیارے بہتری کی طرف جاتے دکھائی دے رہے ہیں، پیسہ حاصل کرنے کے بارے میں ہر کوشش میں قسمت ساتھ دے جائے گی، سٹاک مارکیٹ سے تعلق رکھنے والوں کو بھاری پرافٹ ملنے کا امکان رہے گا، اس کے علاوہ دیگر کاروباری لوگوں کا کام اچھا چلے گا، شراکت کرنے والوں کو فائدے ملیں گے، نئے معاہدے کرنے کے لیے سیارہ زہرہ سود فائدہ مند ثابت ہوگا، شریکی حیات سے خوشی ملے گی اور اچھا تعلق بنا رہے گا، محبت کے معاملات میں محبوب کا یقین آپ کی ذات پر بڑھ جائے گا اور اس کے اعتماد میں اضافہ بھی ہوگا، تعلیمی معاملات میں زبردست کامیابی ملے گی، اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والوں کو بڑی کامیابی ملتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، میڈیا والوں کے سیارے بہتر ظاہر ہو رہے ہیں اور آرٹ سے متعلقہ افراد کی کام میں بڑا اضافہ ہوگا،
मुलाजिम पेशा लोगों का काम में आसानी रहेगी। खाने दोस्ती में उल्टा मरीख स्यारा दोस्तों से सख्त इख्तलाफ लाएगा। किसी दोस्त की नाराजगी से वास्ता पड़ सकता है। अजीजों से ताल्लुकात के बारे में मोहतात रवैया अख्तियार करना होगा। हो सकता है अजीजों में से कोई एक आपके साथ हासिदाना अंदाज में पेश आए। सफरी मामलात में स्यारा जोरा खुशी लाएगा। तफरीही सफर पर जाने वालों की ख्वाहिश भी पूरी होगी और सेहत के लिहाज से ये हफ्ता मुनासिब गुजरेगा। खाने पीने का रुझान भी बढ़ेगा। बुर्ज मीज़ान लिब्रा 16 से 22 जनवरी के दरमियान बुर्ज मीज़ान का स्यारा ज़ोहरा इस वक्त बुलंदी पर मौजूद है। पैसे के मामले में खुशी मिलेगी। ज़राए रिज़्क में इजाफा होगा। कारोबारी लोगों के लिए अपने काम में फ़ायदे मिलेंगे। लोगों से मेल जोल बढ़ेगा और ताल्लुकात की बदौलत काम भी मिलेगा। स्टॉक मार्केट से ताल्लुक़ रखने वालों को फ़ायदे मिलेंगे। नए शेयर्स की खरीदारी के लिए अच्छा वक्त चल रहा है। मुलाजमती मामलात में आसानी पैदा होगी। बेरोजगार लोगों को नौकरी मिलेगी। बिलखुसूस खवातीन की मुलाजमत के बारे में बेहतरी रहेगी। अज़दवाजी मामलात में उल्टा स्यारा मरीख आर्जी तौर पे घर में शरीक हयात से तलखियाँ लाएगा, मगर मजमूई तौर पर बेहतरी भी हासिल रहेगी। मोहब्बत के मामलात में स्यारे सुस्त ज़रूर हैं, मगर कामयाबी की तरफ जाते दिखाई दे रहे हैं। महबूब से वफा में इजाफा होगा। सफरी हवाले से ये हफ्ता बेहतर गुजरेगा। प्रॉपर्टी के शोबे से ताल्लुक रखने वालों के लिए ये हफ्ता काम में बेहतरी लाएगा। सौदेबाजी में कामयाबी मिलेगी। दोस्तों के बारे में ये हफ्ता मुनासिब गुजरेगा। बैंकों से लोन लेने वालों की ख्वाहिश पूरी होगी और मकरूज लोगों के लिए कुछ आसानी भी पैदा होगी। खाना नंबर 10 में उल्टा मरीख मुखालिफाना वार को जाहिर कर रहा है। मुखालिफाना रवैया रखने वाले लोगों से सख्त मोहतात रहने की जरूरत पड़ेगी। आर्टिस्ट लोगों के लिए स्यारा जोरा कारसाज साबित होगा। उनके काम में तरक्की होगी। विरासती मामलात में सुलह सफाई से मामलात हल हो जाएंगे। तालीमी मामलात में बेहतरी रहेगी। सेहत के हवाले से ये हफ्ता अच्छा गुजरेगा। बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो 16 जनवरी से 22 जनवरी के दरमियान बुर्ज अकरब का जाती स्यारा मरीख अभी तक उल्टी गर्दिश में ही है, ताहम दीगर कुछ स्यारों से अच्छे एंगल की वजह से उनकी खराबी में कमी होगी। इस तरह आपके माली मामलात का स्यारा मुश्तरी भी उल्टी चाल में है, जिसकी वजह से पैसा रुक ना पाएगा। पैसा हासिल होगा और साथ साथ चला भी जाएगा। कारोबारी लोग पैसा हासिल करेंगे और साथ अदायगियों की वजह से पैसा चला भी जाएगा। जमा कुछ ना हो पाएगा। घरेलू खवातीन को अपने घरेलू बजट के मामलात में एहतियात से चलना होगा। फजूल चीज़ों की खरीदारी से इज्तनाब करना पड़ेगा। अज़दवाजी मामलात में शरीक हयात का ताउन मिलेगा। मोहब्बत के मामलात में दिल को खुशी हासिल होगी और किसी खबर से जो महबूब की तरफ से मौसूल होगी सुनकर दिल बाग बाग हो जाएगा। इजहार मोहब्बत के लिए कारसाज वक्त चल रहा है। वालिदैन को औलाद के मामलात में अच्छी खबर मिलेगी। रिश्ते वगैरह तय करने और बात पक्की करने के लिए स्यारे अच्छे चल रहे हैं। रूहानी और मजहबी मामलात में इश्तियाल अंगेजी से गुरेज करें। किसी से बहस हरगिज, खासकर मजहबी बहस न करें। दोस्तों से ताल्लुकात के बारे में मामलात में बेहतरी रहेगी। अजीजों से ताल्लुकात में अजीजों का गैर मुनासिब रवैया दुख दे सकता है। दफ्तरी मामलात में आसानी मिलेगी, मगर साथ काम करने वालों के साथ साथ तू और मैं का इम्कान भी रहेगा। सेहत के हवाले से ये हफ्ता एहतियात तलब गुजरेगा। खूनी इमराज और ब्लड प्रेशर वालों को सख्त मोहतात रहना होगा। बुर्ज कौस सेगिटेरिस 16 जनवरी से 22 जनवरी के दरमियान बुर्ज कौस का स्यारा मुश्तरी दूसरों के साथ इख्तलाफात पैदा करेगा। खास तौर पर अज़दवाजी मामलात में शरीक हयात से अनबन होने का कभी इम्कान रहेगा और शिराकती मामलात में भी मसाइल पैदा होंगे। किसी चीज़ के गुम हो जाने का इम्कान भी नजर आता है। अपनी एशिया को संभाल कर रखें। बाकी मामलात में स्यारे बेहतरी को जाहिर कर रहे हैं। पैसा आएगा और फायदे भी हासिल होंगे। हर किस्म के कारोबारी लोगों के लिए शम्स और अतारत की पोजीशन आसानी पैदा करेगी। इंटरनेट पर कमाई करने वालों के काम में इजाफा होगा। स्टॉक मार्केट में शेयर्स का काम करने वालों को भरपूर फायदे मिलेंगे। मोहब्बत के मामलात में स्यारे खराबी की
طرف جاتے دکھائی دے رہے ہیں۔ محبت کے معاملات میں صورتحال کنٹرول سے باہر رہے گی اور جھگڑے میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اکثر افراد کی محبت اپنے آخری انجام کی طرف جا رہی ہے۔ عزیزوں سے خوشی ملے گی، گھر کوئی مہمان آ سکتا ہے اور خوشی کی کسی تقریب میں شرکت بھی متوقع ہوگی۔ سفری معاملات میں سیارہ شمس کی پوزیشن کامیابی کی طرف اشارہ کر رہی ہے۔ ویزے اپلائی کرنے کے لیے اچھا وقت چل رہا ہے۔ دفتری معاملات میں سیارہ زہرہ بہتری پیدا کرے گا اور کام میں آسانی پیدا کرے گا۔ صحت کے معاملات میں یہ ہفتہ بیماروں کے لیے شفا کا پیغام لائے گا اور صحت آپ لوگوں کی اچھی رہے گی۔ برج جدی 16 جنوری سے 22 جنوری کے درمیان۔ برج جدی میں موجود سیارے منصوبہ سازوں کے لیے کارآمد ثابت ہوں گے۔ دماغ میں نئے منصوبے پیدا ہوں گے۔ طبیعت میں تیزی پیدا ہوگی۔ لوگوں سے ملاقات کا سلسلہ بڑھ جائے گا۔ نئے معاہدے کرنے کے لیے بہترین وقت ہے۔ تاہم شراکت کے لیے سیارہ مریخ اختلافات لائے گا۔ مالی اعتبار سے سیارہ مشتری کی خانہ مال سے اچھی پوزیشن ذرائع میں اضافہ لائے گی۔ کام ملے گا، پیسہ حاصل کرنے میں بہتری رہے گی۔ کاروبار کرنے والوں کو فائدے ملیں گے۔ ازدواجی معاملات میں سخت قسم کے اختلافات کا شدید خطرہ رہے گا۔ اپنے شریک حیات سے الجھن پیدا ہوگی۔ اپنی اشتعالی کیفیت پر قابو پانا پڑے گا۔ محبت کے معاملات میں سیارہ زہرہ خوشی لائے گا۔ اچھی باتیں ہوں گی۔ محبوب سے ملاقات کا امکان رہے گا۔ ناراض محبوب واپس آئے گا یا اس کا کوئی پیغام موصول ہوگا۔ تعلیمی معاملات میں زبردست رجحان پیدا ہوگا۔ بالخصوص میڈیکل کے طلباء کے لیے بہت ہی اچھے سیارے ہیں۔ دوستوں سے تعلقات میں خرابی کا امکان ظاہر ہوتا ہے۔ دوستوں سے محتاط رہنا ہوگا۔ عزیزوں سے تعلقات کو نیا فروغ ملے گا۔ اونچی جگہ پر کام کرنے والوں کو محتاط رہنا ہوگا۔ قانونی معاملات میں رکاوٹوں کا امکان رہے گا۔ سیاسی افراد کو کوئی اچھی خبر ملے گی۔ صحت کے بارے میں الٹا سیارہ مشتری گلے کی خرابی، بازو، کندھے وغیرہ میں درد کا امکان کو ظاہر کرتا ہے۔ برج دلو ایکویریس 16 جنوری سے 22 جنوری کے درمیان۔ طویل عرصے سے رہنے والا سیارہ پلوٹو آپ کے اندر انقلابی رجحان کو فروغ دے رہا ہے۔ آپ پرانے حالات اور واقعات میں اب تبدیلی دیکھنا چاہتے ہیں۔ سیارہ پلوٹو برج دلو والوں کو زندگی کے ایک نئے رخ سے روشناس کرائے گا۔ مالی لحاظ سے سیارہ زہرہ پیسے کے معاملات میں اچھا ثابت ہوگا۔ پیسہ کسی بھی ذرائع سے حاصل ضرور ہوگا۔ رکی ہوئی رقم بھی واپس مل سکتی ہے۔ خواتین کے لیے سیارہ زہرہ ہمیشہ اچھا ثابت ہوتا ہے۔ جو خواتین اپنا کام کرتی ہیں ان کو فائدے حاصل ہوں گے۔ ازدواجی معاملات میں موجودہ ہفتہ فی الحال بہتر ہی ثابت ہوگا۔ شریک حیات سے اپنی بات منوائی جا سکتی ہے۔ معاملات عشق و محبت کے بارے میں کھٹائی میں جاتے دکھائی دے رہے ہیں۔ انا پسندی کا رجحان دونوں طرف پیدا ہوگا۔ بات پر ناراضگی کا اظہار چلتا رہے گا۔ قانونی معاملات میں حالات سازگار رہیں گے اور ان کے وکیل کا تعاون بھی حاصل رہے گا۔ سفری معاملات میں سیارہ اچھی پوزیشن میں ہے۔ سفر سے مقصد پورا ہوگا اور خوشی بھی ملے گی۔ رشتہ داروں سے تعلقات کا سیارہ خراب پوزیشن میں رہتے ہوئے اختلافات پیدا کرے گا۔ دوستوں کے معاملات میں سیارے ملے جلے ہیں۔ دفتری معاملات میں حسد و جلن، ساتھ کام کرنے والوں سے اختلافات بڑھ سکتا ہے۔ صحت کے معاملات میں بلڈ پریشر کے امراض کو سخت ترین احتیاط کرنا ہوگی۔ سینے اور پسلی میں درد وغیرہ کا امکان ہو سکتا ہے۔ برج حوت 16 جنوری سے 22 جنوری کے درمیان۔ برج حوت میں موجود سیارہ زہرہ فرحت اور خوشی کے احساس میں اضافہ کرے گا۔ آرٹ سے تعلق رکھنے والوں کی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا۔ مالی معاملات کا سیارہ مریخ آمدنی میں کمی اور اخراجات میں اضافہ پیدا کرے گا۔ پراپرٹی کے شعبے سے تعلق رکھنے والوں کو کسی قسم کا نقصان کا خطرہ بھی رہے گا۔ تعمیراتی شعبے سے تعلق رکھنے والوں کو چوٹ لگنے کا امکان نظر آتا ہے۔ خواتین گیس اور گیزر کے استعمال کے موقع پر اچھی طرح چیک کر لیا کریں۔ آگ کا امکان رہے گا۔ تیز رفتاری سے گریز کرنا ہوگا۔ ڈرائیونگ کے دوران سخت خطرہ درپیش ہو سکتا ہے۔
दफ्तरी मामलात में काम का बोझ बढ़ जाएगा, तहरीरी काम में इजाफा हो जाएगा, मोहब्बत का खाना खराब चल रहा है, महबूब से जंग पक्की बात है। अज़दवाजी मामलात में ये हफ्ता अच्छा गुजरेगा, दोस्तों से कोई उम्मीद होगी और तावन भी मिलेगा, दोस्त काम भी आएंगे और नए दोस्त भी जिंदगी में दाखिल हो सकते हैं। खेलों के शोबे से ताल्लुक रखने वालों को नाकामी का सामना रहेगा। अजीजों से ताल्लुकात में बड़ी बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है। नाराज अजीज राजी हो जाएंगे। आर्मी से मुतल्लिक अफराद को पेशा वाराना मामलात में एहतियात तलबी से काम लेना होगा। सफरी मामलात में उल्टा स्यारा रुकावट पैदा करेगा। तालीमी तालीमी मामलात में बेहतरी रहेगी। मजमूई तौर पे ये हफ्ता एहतियात तलब रहेगा। दूसरों से उलझने से गुरेज करें। सेहत के मामलात में ये हफ्ता अच्छा गुजरेगा। ये थी हमारी आज की वीडियो। मेरी वीडियो को लाइक भी किया करें, शेयर भी किया करें। आप लोगों के कमेंट्स का इंतजार रहता है। जो लोग मशवरा देना चाहते हैं तो वो कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताया करें। अगर किसी को पर्सनल जायचा बनवाना हो तो उसके लिए डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ और प्लेस ऑफ बर्थ के साथ रब्ता कर सकते हैं। अगर किसी के पास अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं है या उसे शक है कि ये गलत लिखी हुई है तो वो अपने हाथ का प्रिंट भी भिजवा सकते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।